सर्टिफिकेट का नाम नहीं है, यह खुदावंद की बुलाहट का नाम है। जिसको खुदावंद की बुलाहट होती है, खुदावंद उसके वसीला काम करता है और लोग उसके वसीला से बरकत पाते हैं, जिंदगियां तब्दील होती हैं। जिस तरह अमाल की किताब 13वां बाब दूसरी और तीसरी आयत से पढ़िए, जो जल्दी निकाल सकता। माइक दें भैया, एक माइक दें, निकालिए अमाल की किताब 13वां बाब। हाँ, जो जल्दी निकाल सकता है ना, पढ़िए अमाल 13वां बाब दूसरी आयत से। कलाम खुदा में मखसूस कर दो मेरे लिए बरनबास और शाऊल को मखसूस कर दो। मखसूस कर दो। ये किसकी आवाज है? रूह कुदस की आवाज़, खुदा की आवाज है। आमीन। खुदा की ये बुलाहट है। वो ये फरीदा उसे अता करता है जिसमें वो ये गैट्स देखता है, और जबकि यीशु आने वाला है उसकी दुल्हन को तैयार किया जाए। तो आज खुदावंद की बुलाहट है इस भाई के लिए, क्या नाम है, शान, कि खुदावंद इन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे और इसको मखसूस किया जाए। फारसी का एक मकूला है, सोबते बदा बदमी कुनद, सोबते नेका नेक मी कुनद। बदों की सोबत बद बना देती है और नेकों की सोबत नेक बना देती है। और करंथियों के खत में लिखा है, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। ये पुराने अहदनामे में बनी इसराइल 1446 कबल मसीह मिस्र से निकले थे। 40 साल का सफ़र था और 1406 में दरिया यर्दन के किनारे पहुंचे। आगे 6 साल फतूहात में लग गए, 14 साल मिरास तकसीम करने में लग गए। फिर 4 साल बहाली में लग गए। आगे 350 साल कादियों का ज़माना रहा। ये मुख्तसर सी तारीख मैंने बताई है। कादियों का इंसाफ बनी इसराइल को पसंद ना आया, क्योंकि वो रिश्वत लेते थे। अब लोगों ने कहा, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दे जो हमारा इंसाफ किया करे। 300 साल कादियों का ज़माना है। शाऊल का जो बाप था उसका नाम कैस था, उसने गधे बनाए हुए थे। आजकल तो ये जो मुंजी है, ये धान या चावल की फसल जो होती है या गंदम की फसल होती है, वो ट्रालियों पर रेड़ों पर लाते हैं। उस वक्त कुम्हार गधों पर लाते थे। जो देहातों से जिनका ताल्लुक है वो जानते हैं कि कम्यार जेड़े होंदे सन वो जाके बोल मिलते सन, छट्टां तैयार करते सन ते खोतियां ते लद के फिर आउंदे सन। वो मुंजी होवे या कनक होवे, और वो बोल जिसको कहते थे ना उस वक्त, बोल गंदम का हो या धान का हो, वो कैस बोल मिलने लग पिया। छट्टां तैयार हो गई। बड़ी गौरतलब बात है,
ਬੋਲ ਮਿਲ ਲਿਆ ਕੈਸ ਨੇ, ਛੱਟਾਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਛੱਟਾਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੋੜਿਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੋੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਛੱਟਾਂ 'ਚ ਮਿਆਰ ਪਾਉਂਦੇ ਸਨ ਕਣਕ ਜਾਂ ਮੁੰਡੇ। ਉਹ ਛੱਟਾਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇ ਖੋਤੇ ਕੀਚੂ ਕੀਚੂ ਕਰਕੇ ਬੋਰਾ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਨੱਸ ਗਏ। ਖੋਤਿਆਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਦਣ ਮਰਜ਼ੀ ਬੋਰਾ ਦੇ ਜਾਂਦੇ। ਬਾਤ ਕੀ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਖੋਤਿਆਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮੌਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਧਰ ਮर्जी बोरा दे जाए। खुदा का जो खादम होता है, जहाँ खुदामद चाहता है वहाँ वो जाएगा तो उसका कलाम मुअस्सर होगा और उसके वसीला से जिंदगियाँ बचेंगी। अपनी मर्जी से वो कलाम नहीं सुनाएगा, खुदामद की मर्जी से। गधे भाग गए, अब बतेरा ढूंढा, गधे नहीं मिले। कैस ने साउल नूं आख्या, बेटा सारा साल मल्लर सुटते रहे हैं ते हुण आप सीजन आया ते खोते नहीं लभदे पे। उन्हें अपने एक दोस्त नूं नाल लिया ते खोते लभन टुर पिया। लभे नहीं, 2 दिन 3 दिन वो फिरते रहे, नहीं लभे। उन्हें आख्या चलो टेवा ना लवाइए, अज भी टेवे लवाते ना। उस वक्त नबियों को गैब बीन कहते थे, उनसे वो पूछते चलो टेवा लवा लीजिए। गैब बीन के पास चले और यरूशलेम की तरफ दोनों आए, तो कहते हमारे पास तो कुछ चीज़ नहीं है। तो दोस्त ने कहा मेरे पास एक पाव चांदी है, चलो वो ही रख देंगे उसके आगे। ये टेवा लवान जा रहे ने खोतियां दा। खुदा ने बाबे सैमुअल को कहा, ए जरा लम्मा जा मुंडा आउंदे उसे इसराइल का बादशाह मसा कर दे। उसे इसराइल का बादशाह मसा कर दे। पहला सैमुएल 9वें बाब में है ये वाकया। अब वो गैबीन का घर पूछते हैं, जी गैबीन का घर कहाँ है? तो किसी ने बताया इस गली में जाओ, फलां के चौक से आप ऊपर जाएगी चढ़ाई। तो जिस तरह उन्होंने बताया वो गए और बाबा सैमुएल जो था दरवाजे में खड़ा हुआ था। वो पूछते हैं गैबीन के घर जाना है, हमने गैबीन को ढूंढना है, गैबीन के घर जाना है। अब शाऊल कहता है, बाबा सैमुएल कहता है वो मैं ही हूँ गैबीन। वो गैबीन जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं वो गैबीन मैं ही हूँ। गधे तेरे बाप को मिल गए, गधे तेरे बाप को, तेरे बाप को तेरी फिक्र है। गलती समझ आइए कि नहीं? गधे तेरे बाप को मिल गए हैं, तेरे बाप को, केड़े बाप ने? आसमानी बाप को। गधे तेरे बाप को मिल गए हैं, तेरे बाप को तेरी फिक्र है। आ मैं तुझे इसराइल का बादशाह मसा कर दूं। उसने तेल की कुप्पी हाथ में पकड़ी हुई है। जब सैमुएल ने शाऊल से कहा आ मैं तुझे मसा करूं, शाऊल कहता बाबा जी मेरे नाल मजाक ना करो, मैं इस लायक ही नहीं कि तू मुझे मसा करे। बात की समझ आ रही है? बाबा जी मेरे नाल मजाक ना करो, मेरा तुहाडा मजाक नहीं फबदा। तुसी बुढ़े हो तो मैं जवान हाँ, तुहाडा मेरा मजाक नहीं फबदा। बाबा जी मेरे नाल मजाक ना करो, मैनू बादशाह ना बनाओ। जे बादशाह बनाना जे जरदारी नू जां नवाज शरीफ नू बना छड़ो। उन्हें आख्या जे बादशाह बनाना जे तो फिर यहूदा दे कबीला च बनाओ, मैनू बादशाह ना बनाया जे तुसा मैनू बादशाह बना भी छड़िया ते यहूदा दे कबीले वाले मैनू कबूल नहीं करना, उन्हें मैनू मार छड़ना, उन्हें मैनू कबूल ही नहीं करना। कभी कभी ऐसा होता है ना, खुदा की बुलाहट होती है
लेकिन कलीसिया उसको कबूल नहीं करती। तू मुझे बादशाह ना बना। ये यहूदा का जो कबीला, यहूदा का कबीला बड़ा कड़हान सी। ये अपने आप को चौधरी समझते हैं, चौधरियों का कबीला सी यहूदा का कबीला। बाबा जी मेरे नाल मजाक ना करो, मेरा तो कबीला भी सारे तो छोटा है। किहड़े कबीले का ही भला? बिन्यामीन के कबीले का। बाबा जी मेरा तो कबीला भी सारा तो छोटा है, मेरा तो घराना भी बड़ा गरीब है, मेरा तो बाप भी बड़ा गरीब है, असी तो कमियार हाँ। बाबा जी मैनू बादशाह ना बनाओ। अब सुनिए, बाबा सैमुअल तेल की कुप्पी लेके आगे आगे जाता है और वह पीछे पीछे हटता है। बाबा सैमुअल तेल की कुप्पी लेके उसे बसा करने के लिए आगे आगे होता और वो पीछे पीछे जाता है। नामे बाप की 21वीं आयत, पहला सैमुअल नामे बाप की 21वीं आयत है। पहला सैमुअल नामे बाप की 21वीं आयत है। एक नंबर खोलो। कलाम मुकद्दस में लिखा है, साउल ने जवाब दिया, क्या मैं बिन्यामीनी यानी इसराइल के सब छोटे कबीले का नहीं? और क्या सबसे छोटा है हाँ? और क्या मेरा घराना बिन्यामीनी के कबीला के सब घरानों में सबसे छोटा नहीं? सो तू मुझसे ऐसी बातें क्यों कहता है? बाबा जी मजाक ना करो, मेरे नाल इंज दियां गल्लां ना करो। हुण बाबा सैमुअल आंदा है, चल जे मेरियां गल्लां दा नहीं इतबार ते जा वापस, जिमें मैं आना जे तेरे नाल इंजी होया ते समझी खुदा ने तुझे इसराइल का बादशाह मुंतखब किया है। जब तू वापस जाएगा तो 2 आदमी तुझे मिलेंगे, वो तुझे यही कहेंगे कि गधे तेरे बाप को मिल गए हैं, तेरे बाप को तेरी फिक्र है। उससे आगे जाएगा, आगे 3 आदमी होंगे, एक दे मोढे ते मैदा मशकीदा होएगा, एक दे कोल रोटी दे गिरदे होंगे, एक दे कोल बकरी दे 2 बच्चे होंगे। वो तुझे 2 गिरदे देंगे, उनसे ले लेना। आगे बड़ी खास बात है, और जब तू खुदावंद के पहाड़ के करीब पहुंचेगा तो नबियों की जमात नबूवत करती आ रही होगी, क्रिस्तिश करती आ रही होगी, खुदावंद की सताइश करती आ रही होगी। जब तू उनमें मिल जाएगा तो बदल के और एक किस्म का इंसान बन जाएगा। जब तू उनमें 10वें बाब की 5वीं आयत, 10वें बाब की 5वीं आयत है, जब तू उनमें मिल जाएगा, किन में? खुदा के लोगों में। जब तू खुदा के लोगों में मिल जाएगा तो बदल कर और एक किस्म का आदमी बन जाएगा। 5वीं आयत, और बात उसके तू खुदा के पहाड़ को पहुंचेगा जहां फलस्तियों की चौकी है। हाँ? जब तू वहां शहर में दाखिल होगा तो नबियों की एक जमात जो ऊंचे मकाम से उतरती होगी तुझे मिलेगी, और उनके आगे सितार और दफ और बांसुरी और बरबत होंगे, और वो नबूवत करते होंगे। तब खुदावंद की रूह तुझ पर जोर से नाजिल होगी। जब खुदावंद की रूह तुझ पर जोर से नाजिल होगी तू उनके साथ नबूवत करने लगेगा, और तू बदल कर और ही किस्म का आदमी हो जाएगा। बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। कैसा आदमी हो जाएगा? कैसा आदमी हो जाएगा? नबियों में मिल जाएगा, खुदा के लोगों में मिल जाएगा तो बदल कर और ही किस्म का आदमी हो जाएगा। तेरा किरदार बदल जाएगा, तेरी जिंदगी बदल जाएगी, तेरे ख्यालात बदल जाएंगे, तेरे दिल के इरादे बदल जाएंगे, और वो सब शैतानी कुव्वतें दूर हो जाएंगी, शैतानी इरादे बदल जाएंगे, और तेरे अंदर रूहानी इरादे आ जाएंगे, तेरी जिंदगी बदल जाएगी। सचमुच ऐसा हुआ जब साउल
उन नबियों की जमात जो परस्तिश करती आ रही थी, नबूवत करती आ रही थी, उनमें शामिल हुआ। खुदावंद की रूह उस पर नाज़िल हुई और वो बदल कर, जैसा बाबे सैमुअल ने कहा, और ही किस्म का इंसान बन गया और उनके साथ नबूवत करने लगा। वो भी उनके साथ नबूवत करता आ रहा है। जब वो घर पहुंचता है, 11वीं आयत, जब वो घर पहुंचता है, ਉਹਦੇ यार वेख के ना उन्होंने नबूवत करते हैं। ਉਹਦੇ जोटीदार जिन्ना दे नाल मिल के क्या करता था, बुरे काम करता था, शराब पीता होगा, पता नहीं क्या क्या वो बुरे काम करता होगा। अब वो मुंह में उंगलियां डाल के कहते हैं, ओए कैस के बेटे को क्या हो गया है, वो साउल को, क्या साउल भी नबियों में है? ये उनके लिए एक अचंबा बन गया, अजीब काम बन गया। क्या साउल भी नबियों में है? इसका मतलब यह है कि उसका पहला किरदार दुरुस्त नहीं था। उसका किरदार अबलीस के लिए था। अब उसका किरदार तब्दील हो गया है। अब उसका किरदार खुदावंद के लिए हो गया है। किरदार तब्दील हो गया है। कैसे? जब वो खुदा के लोगों में मिल गया है। सचमुच ऐसा हुआ और लोग ताज्जुब करते हैं, मुंह में उंगलियां डालते हैं, साउल को क्या हो गया है? क्या साउल भी नबियों में है? दसके दे कोल एक पिंड मुगो कमा, उत्थे ना साधुआं दी कन्वेंशन सी। वो साधुआं ने ना तौबा दा मनून रखा। मैं पैगाम दे बाद, तौबा दा पैगाम उसके बाद आर्डर कॉल दिते कि फटाफट एक नौजवान उठ के खड़ा हो गया। चलो बाकी लोग भी उठे, उन्होंने खुदावंद के कलाम को कबूल किया। इबादत के बाद वो लड़का आता है, आंदा है, मेरी जिंदगी च हर गुनाह सी, मेरा किरदार बहुत बुरा था, आज खुदावंद ने मेरी आंखें खोली हैं, मैंने तौबा की है, मुझे बपतिस्मा दे के जाना है। खैर उसने कहा मैंने शुक्रगुजारी की बातें करवानी है, आप मुझे टाइम दे किस तारीख को आप आएंगे। तो मैंने उसको टाइम दे दिया। उस सियालकोट के नाल पिंड गोदपुर, उतों का सी। एक ख़ास बात बता दूं कि पंजाब में जो मसीहत का आगाज़ हुआ था गोदपुर से हुआ था। ये बड़ी लंबी कहानी है सियालकोट। ये मसीहत का आगाज़ पंजाब में ना लाहौर से हुआ, ना गुजरांवाला से, फैसलाबाद से, कहीं सियालकोट के गांव गोदपुर से हुआ था। ये गोदपुर का आदमी था। जब मैं वहाँ गया, मैं जिन्हों पूछा ना, पुत्र इतने मनवर है रहते से आई, उथे आते ने बाबा इतने कोई मनवर शनवर नहीं, इतने सब नेरे ने, इतने कोई मनवर नहीं, हाँ सारे इतने सारे नेरे ने। वो मैं अगे गया तो एक खोला जाना मकान डिग्गा सी, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਚਰਸ ਦੀ ਬੋ ਆਈ। ਉੱਥੇ ਨਾ ਜਹਾਜ਼ बैठे हैं, लथे जहाज। मैं उन्होंने पूछा पुत्र इतने कोई मनवर है? बाबा इतने कोई मनवर शनवर नहीं। वो एक पीछे बैठा सी, वो आंदा है बाबे ने मन्नी वाल ना जाना होवे, अज बड़े परौने प्यार नाल आउंदे ने ते बड़े खाने पकाते ने पे। मैं समझ गया, मैं चल मैनू उधर ही लै चलो। वो है लोग मन्नी से वाकिफ थे, लेकिन यसु ने उसे मनवर कर दिया है। यसु ने क्या किया है? उसे मन्नी से मनवर बना दिया है। लेकिन लोग मन्नी को जानते हैं, मनवर को नहीं जानते कि यसु उसकी ज़िंदगी में आया और सचमुच से मन्नी से मनवर कर दिया। मैं गया वही घर से, चलो खाना खादा, जाके उन्हें गिरजे च ऐलान किया, वो जाए गिरजे ते वापस आ जाए, जाए गिरजे में ते वापस आ जाए। मैं पुत्र मैं गल समझ गया कि गिरजे च लोग ही कोई नहीं आए, जाता इस वास्ते कोई चार जी होन तो मैं लैके जा पाल साहब जी। मैं समझ गया, मैं पुत्र चल कोई गल नहीं, चल तो जिन्ने जी होन दे वो नहीं सही। मैं गया तो अगे ना कोई 6-7 ना वडेरियां बुढ़ियां माइयां जड़ियां नूहां तो तंग सन, वो गिरजे गई, वो गिरजे बैठियां।
ہاں جی وہ نال بابے دو ترے بیٹھے وہ بھی بیچارے تنگ ہی سن وہ بھی گرجے ٹر گئے تے 4-5 نہ کڑیاں سن وہ ڈھولکی وجا کے گیت پیاں آخر نہ ڈھولکی رلے تے نہ گیت رل جس ویلے نا میں آخیا آہی گل سی جی وجہ تو باہر باہر جانا سی تے واپس آ جاتا سی 9 بجے نا تے 10-12 کڑیاں نا ہور آ گئیاں وہ گیت چھڈ کے انہوں نے پوچھدیاں نے نہیں مر گیا وہ آدیاں نے نہیں اس قسط میں وہ لتاں ٹوٹیاں نے اگلی قسط چ مرنا چلو انہیں تسلی ہو گئی کہ اسی بھی منہ ویکھ لاندیاں مریا نہیں اسی بھی منہ والا ویکھ لاندیاں چلو تسلی ہو گئی ہے 9:15 بجے میں دعا کر کے کلام شروع کر دیتا عربی دیا ہیکاں لا کے نا جی مولوی لاندے نے عربی کا کلام شروع کیتا اجے 10 منٹ نہ لگے تو سارا گرجا پار کرتا بندہ آیا اچھا میں پیغام ختم کیتا انہوں نے آخیا جی پاری صاحب اپنا تعارف سے کراؤ جدوں میں اپنا تعارف کرایا جفے لا کے ملن لگ پے جی انٹرنیٹ تو تھوڑے بھی کہتے سانوں کی پتا سی تسی آئے ہو آ تو سمجھا سی جویں دا منی آپ ہے ایویں دے کوئی خادم آیا یسوع نے اسے منور کر دیا تھا وہ سچ مچ منور ہو چکا تھا اور پھر اس نے ایک تاریخ رکھی کہ اب مجھے خدا کا خادم مبشرانہ خدمت کے لیے مجھے مسا کرتا اس کی زندگی تبدیل ہو گئی خداوند کی بلاہٹ اور آج وہ بہت بڑا خادم ہے خدا کا کلام سنا رہا ہے میرے ہی شاگرد ہے خداوند کا بہت بڑا خادم بن گیا ہے تو یہ ایک بلاہٹ کا نام ہے جسے خدا اپنے کلام کے لیے اپنی خدمت کے لیے چن لیتا ہے انتخاب کرتا ہے اس کے کلام سے لوگ برکت پاتے ہیں تو ساؤل جب وہ اپنے جان پہچانوں میں جاتا ہے اپنے دوستوں میں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا پہلا کردار درست نہیں تھا اس لیے لوگ منہ میں انگلیاں ڈالتے ہیں کیا ساؤل بھی نبیوں میں ہے اب بابا سیمویل نے 12 قبیلے جیسے نا بنی اسرائیل کے ان میں قبیلوں کو بلایا کہ آپ کہتے تھے کہ ہمارے لیے بادشاہ کو مسا کر دے تو فلاں تاریخ کو سب قبیلے آ جائیں جس کو خدا منتخب کرے گا وہ اسرائیل کا پہلا بادشاہ بن جائے گا مکثر یہ قبیلے سارے آ گئے وہ سارے کوئی 2 گھوڑا بوس کی پا کے آیا ہے کوئی چیئرمین دا لٹھا پا کے آیا مجھے نہیں پتا کہڑے کہڑے کپڑے ہوندے نے چلو وہ سارے تیار ہو کے آئے کہ اساں بادشاہ ہونا ہے جب 12 قبیلوں میں قرعہ ڈالا گیا تو قرعہ بنیامین کے قبیلے کا نکلا انہوں نے آخیا پہلی بادشاہ تو وہ بھی بنیامین کے قبیلے جو سارے تو چھوٹے قبیلے جو بادشاہ بنے گا چلو نبی کی بات ماننا پڑی کہ یہ خداوند کی طرف سے انتخاب ہوا ہے قرعہ کو کیا سمجھتے تھے کہ یہ قرعہ خداوند کی طرف سے یہ فیصلہ ہوا ہے وہ قبول کرنا پڑتا ہے جب بنیامین کے آگے خاندانوں میں ڈالا گیا تو قیس کے خاندان کا قرعہ نکلا قیس کے بیٹوں میں ڈالا گیا تو قرعہ ساؤل کا نکلا اب بابا جی نے تیل کی کپی ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے آوازیں دیتا ہے اے ساؤل تو کہاں ہے اے ساؤل تو کہاں ہے جس طرح خدا آدم میں آ کے آدم کو آوازیں دیتا تھا اے آدم تو کہاں ہے اور اس نے جواب دیا اے خداوند میں نے آواز تو تیری سنی لیکن تیرے سامنے آنے سے ڈرا کیونکہ میں ننگا ہوں اسی طرح بابا سیمویل جو ہے وہ آوازیں دیتا ہے ہاتھ میں تیل کی کپی پکڑی ہوئی ہے آوازیں دیتا ہے اے ساؤل ساؤل سامنے نہیں آتا خدا سے پوچھا بابا سیمویل کہ ساؤل کہاں ہے خدا نے آخیا وہ کاٹ کباڑ دے وچ لکیا آئی کاٹ کباڑ کیویں دا ہوندا ہے صفائی ہوندی ہوگی کاٹ کباڑ دے ٹٹیاں منجیاں کرسیاں کی حال ہوندا ان دا مٹی گھٹا ہاں جی وہ لکیا آئی جا کے اس کباڑ خانے چ کڈیا پھڑ کے لے آیا تگلیا مگلیا مٹی دا بھریا آ
کپڑیاں بھی مٹی، منہ تے سر تے بھی مٹی، تگڑیا مگلیا، او خدا نے اسے بادشاہ مخصوص کر دیا۔ زکریا تیسرا باب اس کی دوسری آیت سے پڑھیے ذرا، زکریا کی کتاب۔ اب اس کا جو میلا کچیلا لباس تھا، لائٹ چلی مٹی دا بھریا لباس، تگڑیا مگلیا لباس، مٹی دا بھریا منہ بھی سر بھی، خدا نے اسے سیموئیل نے اسے مسا کر دیا۔ خدا کپڑے نہیں بیندا، تگڑیا مگلیا مسا کر دینا ہے، اور پھر اعلان کرتا ہے اس کے میلے کچیلے کپڑے اتار دو۔ اس کا جو میلا کچیلا لباس تھا اتار دیا گیا اور اسے بادشاہی لباس پہنایا گیا، بادشاہ بنایا گیا۔ خدا میلے کچیلے کپڑے اتار دیتا ہے۔ زکریا تیسرا باب اس کی پہلی آیت سے پڑھ لیں، چلو۔ کلام مقدس میں لکھا، اور اس نے مجھے یہ دکھایا کہ سردار کاہن یشوع خداوند کے فرشتہ کے سامنے کھڑا ہے، اور شیطان اس کے دہنے ہاتھ استادہ ہے تاکہ اس کا مقابلہ کرے۔ اور خداوند نے شیطان سے کہا، اے شیطان، خداوند تجھے ملامت کرے، ہاں وہ خداوند جس نے یروشلم کو قبول کیا ہے تجھے ملامت کرے۔ کیا یہ وہ لکٹی نہیں جو آگ سے نکالی گئی ہے؟ اور یشوع میلے کپڑے پہنے فرشتہ کے سامنے کھڑا۔ یشوع میلے کپڑے پہنے فرشتہ کے سامنے کھڑا تھا، اور خدا نے کیا حکم دیا؟ پھر اس نے ان سے جو اس کے سامنے کھڑے تھے کہا، اس کے میلے کپڑے اتار دو۔ اس کے میلے کپڑے اتار دو۔ کیا حکم دیا؟ اس کے میلے کپڑے اتار دو۔ اور اس سے کہا، دیکھ میں نے تیری بدکرداری تجھ سے دور کی۔ کنی دور کیتی؟ جنہ چڑھ دے تو ہے لیندا اونے دور اساڈے پاپ خدا نے چوک کے سارے سٹے دور دراڈے۔ جو اس کے قدموں میں آ جاتا ہے وہ اس کے میلے کے کیلے کپڑے اتار دیتا ہے، اور آگے کیا کہتا ہے؟ میں تجھے نفیس پوشاک پہناؤں گا۔ میں تجھے نفیس پوشاک پہناؤں گا۔ ساؤل کے میلے کچیلے کپڑے اتار دیے گئے اور اسے بادشاہی لباس نفیس لباس پہنا دیا گیا۔ اسی طرح جو کوئی خدا کے لیے منتخب ہوتا ہے، بڑی خاص بات ہے، سنیے۔ دوسری آیت میں لکھا ہے کہ یشوع کہاں کھڑا ہے؟ خدا کے سامنے، اور ابلیس اس کے دائیں ہاتھ کھڑا ہے تاکہ اس کا مقابلہ کرے۔ جب خدا کسی کو مخصوص کرتا ہے تو ابلیس کہاں آ جاتا ہے؟ اس کے دائیں ہاتھ میں۔ ابلیس دائیں ہاتھ کی طرف آ جاتا ہے اور اس کا مقابلہ کرتا ہے۔ اس بات کی بھی سمجھ آئیے؟ جو خدا کے کلام کے لیے تیار ہوتا ہے، خدا کے کام کے لیے تیار ہوتا ہے، خدا کیا کرتا ہے؟ اس کے میلے کچیلے کپڑے اتار دیتا ہے اور اسے نفیس پوشاک پہنا دیتا ہے۔ اور پھر کیا لکھا ہے؟ ابلیس اس کے دائنے ہاتھ ہے۔ ابلیس اس کے دائنے ہاتھ ہے۔ تو دائنا ہاتھ جو ہے یہ پاورفل ہوتا ہے بائیں ہاتھ سے۔ دائنا ہاتھ بائیں ہاتھ کی نسبت پاورفل، زیادہ پاورفل ہوتا ہے۔ اس پاورفل ہاتھ کے ساتھ ابلیس ہے۔ بات کی سمجھ آئی ہے؟ یہ اتنا آسان کام نہیں ہے، ابلیس کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کا مقابلہ کرے۔ یشوع کو مخصوص کر رہا ہے خدا، اور کیا کیا؟ حکم دیا اس کے میلے کپڑے اتار دو اور اسے نفیس پوشاک پہنا۔ ساؤل کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، اس کے میلے کپڑے اتار کے نفیس پوشاک اسے پہنا دی گئی۔ اب بنی اسرائیل کا پہلا بادشاہ
हाँ? बड़ा खूबसूरत था। क्या है तो खुदा ने उसे आजमाया। जंग हुई, थोड़ी देर ਲਈ ਸਾਰੇ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੋ ਦਰਖਾਸਤ ਹੈ। ਮਿਸਤਰੀ ਜਦੋਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਨਾ ਕੰਧ, ਜਿੱਥੇ ਡੇਲੀ ਲਾਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡੇਲੀ ਲਾਉਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਰੋੜਾ ਲਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਰੋੜਾ ਲਾਉਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਪੌਣਾ ਲਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪੌਣਾ ਲਾਉਂਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਕੰਧ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਸਾਰੀਆਂ ਡੇਲੀਆਂ ਇੱਕ ਥਾਂ ਲਾ ਛੜੇ, ਰੋੜੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਲਾ ਛੜੇ, ਤਾਂ ਕੰਧ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਵੇਗੀ? ਆ ਤੁਹਾਂ ਰੋੜੇ ਡੇਲੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਛੜੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਟਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇੱਟਾਂ ਲਾਉਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤਾਂ ਇਹ ਰੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਰੌਲਾ ਖਤਮ ਹੋਣਾ। ਹਾਂਜੀ, ਚਲੋ खुदा ने आजमाया कि तुम किसी चीज़ का लालच ना करना, हर चीज़ को तबाह कर देना, मिलिया मेट कर देना। जिस तरह इस्तिशना 7वें बाब में लिखा है, खुदा ने हुक्म दिया कि जब तुम उस मुल्क में जाओ तो ये 7 कौमें लिखी हुई हैं, इनको बच्चों समेत किसी पर तरस ना खाना, इन सब को मार देना, खत्म कर देना। जब खुदा ने इन कौमों को शिकस्त दी तो उन्होंने सुनारियां वेख्या, सुनारों को देखा, वो बड़े अच्छे जेवर बनाते हैं, इतने खूबसूरत सेट। वो कहते हैं सोना तो हमारे पास बहुत है, क्योंकि वो लुट के लिया था ना सोना मिस्र चों, बड़ा सोना लुटिया सी। उन्हें आख्या सुनारियां ना मारो, हाँ सोने दे जेवर बना दे, बीबियां खुश हो जाएंगी। हाँ जी, बीबियां खुश हो जाएंगी। बीवी खुश तो घर का सारा निजाम दुरुस्त। अगर बीवी नाराज है तो घर का सारा निजाम ही खराब होगा। हाँ जी, और बड़ी खूबसूरत है। रिबका कहती है याकूब को, जा बकरी के 2 बच्चे दबा करके ला, आज मैं तेरे बाप के ता मनपसंद खाना। बीवी जानती है कि मेरा खामद कैसा खाना पसंद करता है, चोखियां मिर्चां पसंद करता है, थोड़ियां करता है, चोखा नमक पसंद करता है, घट पसंद करता है। जो ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਪਕਾਏਗੀ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੱਦੀ ਰੁੱਦੀ ਪਕਾਏਗੀ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਕਦੀ ਲੂਣ ਚੋਖਾ ਤੇ ਕਦੀ ਮਿਰਚਾਂ ਚੋਖੀਆਂ, ਕਦੀ ਸੜੀਆਂ ਤੇ ਕਦੀ ਕੱਚੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਨ ਦੋਵੇਂ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ, ਉਹ ਹਰੇ ਵਕਤ ਲੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਖਾਵੰਦ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲੋਂ ਮਰ ਜਾਂ ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਂਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੇ ਤਾਜ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਮਰੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਨੀ ਆ ਮੈਂ ਹੀ ਰੰਡੀ ਹੋ ਜਾ। मरे तू ही है। उन्होंने की किया, उन्हें आख्या सुनियारियां नूं रहन दिओ, हाँ औरतें खुश हो जाएंगी, जेवर बना के दिओ तो औरतां खुश हो जांदियां। लुहारां नूं वेख्या, उन्हें आख्या असीं एडे अच्छे नेज़े, एडियां अच्छियां तलवारां बनाते हैं, वो तो भट्ठियां ते इट्टां पाते हैं, तो उन्होंने कोल की हुंदियां हन, मंजे सच्चे हुंदे सन ना इट्टां पाउण वाले। उन्हें आख्या इन्हां लुहार बड़े कम दे, जे इन्हां नूं रहन दिओ। वो लुहारां नूं भी रहन दिता ते सुनियारियां नूं भी रहन दिता। अज तक इस गलती का खमियाजा भुगत रहे हैं। वही फिलिस्तीन है ना, अज किस रंग में हो गए हैं? गल समझ आई है कि नहीं आई? खुदा ने कहा मैं तुम्हें फतह दूंगा, किसी चीज़ का लालच ना करना, कोई चीज़ ना लेके आना। अब वो बकरे छतरे लुटमार भी की थी, खूबसूरत लड़कियां खूबसूरत लड़के लौंडियां गुलाम बना के लेंदे, बकरे छतरे बछड़े लेंदे। खुदा ने आख्या देख की हाल है। सैमुएल आके कहता है मैं ममयाट रंगड़ाट चंगड़ाट की आवाज़ें सुन रहा हूँ। ये कहाँ से आ रही हैं? बकरों की आवाज़ें आ रही हैं, बछड़ों की आवाज़ें आ रही हैं, ये कहाँ से आ रही हैं? तो साउल ने कहा एक कुर्बानियां देने वास्ते लोगों ने आते हैं। ये लोगों ने कादे वास्ते आते हैं? कुर्बानियां देने वास्ते। तुम आप खबर सुनते हो ना, आउंदियां ने जी रात को लेला बंदा सी कोई चुक के लै गया, की कीता है? कुर्बानी देनी है ना, रात को लेला कोई चुक के लै गया। आख्या कि लुट मार दे माल चों, हाँ जी तो कुर्बानियां देनी। अब सुन, खुदा ने तुझे छोड़ दिया है, खुदा ने तुझे छोड़ दिया है।
اور تیرے خادم داؤد کو بادشاہی دے دی ہے، تیرے خادم داؤد کو وہی ساؤل جو ایک وقت ہے کہ نبوت کر رہا ہے۔ ہاں بھائی بچوں کی گل ہے، تفریح ہو گئی ہے بھائی، گل تو سمجھ بھی آتی ہے کہ نہیں پہ آتی میری؟ ہاں اس وقت میں رلی ملی پنجابی بھی، جہی گل پنجابی چ فبدی ہو تمہیں پنجابی چ سنا چلنا، جہی گل اردو چ فبدی ہو تمہیں اردو چ سنا چلنا۔ ہاں جی، تو سیموئیل نے کہا خدا نے تجھے چھوڑ دیا ہے۔ ایک وقت ہے سیموئیل نبوت کرتا ہے، اور ایک وقت آ گیا کہ بدرو آ کے کیا کرتی ہے، تنگ کرتی ہے، اور وہ کھیلتا ہے، حال کھیلتا ہے، ہاں حال کھیلتا ہے، داؤد ساز بجاتا ہے، وہ حال پہ کھیلتا ہے۔ ایک وقت ہے سیموئیل ساؤل کو ڈھونڈتا ہے، اور پھر ایک وقت آ گیا ساؤل سیموئیل کو ڈھونڈتا ہے۔ کیا ہو گیا؟ جو خدا نے سرفرازی دی تھی وہ سرفرازی واپس ہو گئی۔ اب جیسا خدا نے کہا کہ تیرے خادم داؤد کو میں نے دے دی ہے، اب خدا نے کہا سیموئیل سے جا کے یسی کے بیٹوں میں سے ایک کو مسح کر دے، یسی کے بیٹوں میں سے ایک کو مسح کر دے۔ وہ بیت لحم میں آ گیا، یسی سے کہا خدا نے مجھے بھیجا ہے اور تیرے بیٹوں میں سے اس نے کہا ہے کسی کو بادشاہ مسح کروں۔ یسی نے بڑا چاہ چڑھیا تے خوف بھی بڑا سی ساؤل دا۔ مختصر یہ کہ یسی ڈردا بھی ہے تے چاہ بھی بڑا چڑھیا، جہاں پتر بادشاہ بن جائے، کیوں جی اچھا ایم اے بن جائے، ممبر بن جائے، ہاں تو موجہ لگ جاندے ہیں۔ اب یسی جاتا ہے اور اپنے بڑے بیٹے الیاب کو نہا کے کپڑے پوا کے نہ آ لے آتا ہے۔ سیموئیل دیکھ کے بڑا خوش ہوتا ہے۔ پہلا سیموئیل 16واں باب 7ویں آیت، پہلا سیموئیل 16واں باب۔ سیموئیل بڑا خوش ہوتا ہے، ویکھ کے نا ایڈا لمبا قد تے ایڈا خوبصورت، آندا اسرائیل دا بادشاہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ خدا نے کہا نہ قداں وال ویکھی تے نہ خوبصورتی وال ویکھی۔ خدا نہ قداں وال ویندا تے نہ خوبصورتی وال ویندا، او دی ایک بلاہٹ ہے، او قداں وال نہیں ویندا۔ نکیاں تو او وڈے کردا، جد او کرم کماوے او چاہے تے کیڑی کولوں ہاتھ ہی چا منواوے۔ یہ خدا کی مرضی ہے کہ چھوٹوں کو بڑے بنا دیتا ہے اور بڑوں کو چھوٹا کیا جائے گا، یہ خدا کا وعدہ ہے۔ وڈے پتر الیاب نو لے آیا، خدا کہندا ہے نہ قداں وال ویکھی تے نہ خوبصورتی وال ویکھی۔ پھر گیا وہ تو چھوٹے ابیناداب نو تیار کر کے آندا، خدا کیا اے بھی نہیں، اے بھی میرے لائق نہیں۔ پھر گیا سمے نو تیار کر کے لے آندا، تو خدا نے آکھیا اے بھی نہیں۔ چوتھے نو لے آیا، خدا آکھیا اے بھی نہیں۔ پنجویں نو لے آیا، خدا آکھیا اے بھی نہیں۔ چھویں نو لے آیا، خدا نے آکھیا اے بھی نہیں۔ ستویں نو لے آیا، خدا نے آکھیا اے بھی میرے لائق نہیں۔ بابا جی کوئی ہور بھی بیٹا ہے جی؟ آہو ہے وے، وہ تو بھیڈا مگر گیا، وہ تو سارے تو چھوٹا ہے، وہ تو بھیڈا مگر گیا ہے۔ 11ویں آیت بڑی خوبصورت ہے۔ اور بابے سیموئیل نے کہا جا اور لب کے لیا۔ وہ آندا ہے مجھے کیا معلوم ہے مشرق کی طرف گیا ہے کہ مغرب کی گیا، شمال یا جنوب، پتہ نہیں کہڑے پاسے وہ اجڑ لے کے ٹر گیا، کہڑے پاسے بھیڈا لے کے ٹر گیا، میں انہوں کتھوں لب کے لے آواں گا۔ ہاں بابا سیموئیل کی کہندا ہے، سنیے 11ویں آیت سنیے، غور سے سنیے۔ پھر سیموئیل نے یسی سے پوچھا کیا تیرے سب لڑکے یہی ہیں؟ اس نے کہا سب سے چھوٹا ابھی رہ گیا ہے، سب سے چھوٹا ابھی رہ گیا ہے، وہ بھیڑ بکریاں چراتا ہے۔ سیموئیل نے یسی سے کہا اسے بلا بھیج، کیونکہ جب تک وہ یہاں نہ آ جائے ہم نہیں بیٹھیں گے۔ جب تک وہ یہاں نہ آ جائے ہم نہیں بیٹھیں گے۔ ہاں جی، ایک اور بڑی خاص بات بتا دوں آپ کو، خاص بات، چلو یہ موضوع تو نہیں ہے، تاہم چلتے چلتے سن لیں۔ یہ پیدائش کی کتاب میں نا
یہ 2 مرتبہ، ایک مرتبہ پہلے باب میں ہم انسان کو اپنی شبیہ پر بنائیں، اور پھر تیسرے باب کی 22ویں آیت میں آتا ہے ہم میں سے ایک کی مانند ہو گیا ہے۔ اب اس کی طرح طرح کی تعویلیں کر دی گئی ہیں ہم کی۔ یہ ہم میں 3 خدا آ رہے ہیں، یہ جمع کا لفظ آ گیا جی۔ ہم میں سے ایک کی مانند ہو گیا ہے۔ کیا آدم باپ کی مانند ہو گیا تھا؟ بھئی تثلیث میں کیا ہے؟ باپ ہے، بیٹا ہے، روح القدس ہے، یہی ہے نا؟ یہ 3 اقنوم ہیں، یہی نا 3 اقنوم۔ گو یہ موضوع نہیں ہے تو بھی کیا آدم باپ کی مانند ہو گیا تھا؟ کیا آدم بیٹے کی مانند ہو گیا تھا؟ کیا آدم روح القدس کی مانند ہو گیا تھا؟ اگر ان تینوں میں سے ایک کی مانند ہو گیا ہے تو پھر اس کو عدم سے کیوں نکالا؟ گل سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ اگر وہ باپ کی مانند ہے، ہو گیا ہے، تو اسے کیوں عدم سے نکالا؟ بیٹے کی مانند ہو گیا ہے تو کیوں عدم سے نکالا؟ اگر وہ روح القدس کی مانند ہو گیا ہے، یہی 3 اقنوم ہیں، انہاں وچوں کسی ایک دی بھی مانند ہو گیا ہے تو عدم سے کیوں نکالا؟ اس کا مطلب یہ ہے تینوں میں سے کسی کی مانند نہیں ہوا، وہ ابلیس کی مانند ہو گیا تھا، ہاں جی، اس لیے اسے گھر سے نکال دیا ہے۔ اب یہ 11ویں باب میں بابل والے بھی کہتے ہیں آؤ ہم ایک برج بنائیں۔ ایسے کنے قانون ہو گئے نا، کنے قانون ہو گئے نا۔ اور یہاں یہ پھر پڑھیے ہم نہیں بیٹھے ہیں، یہاں سیموئیل کہہ رہا ہے، ہاں جی، سیموئیل کیا کہتا ہے؟ جب تک تو اسے ڈھونڈ کر نہ لائے ہم نہیں بیٹھیں گے، ہاں نہیں بیٹھیں گے۔ اے سیموئیل دے نال کنے بندے سن جی؟ کلا ہی سی۔ اب یہ سیموئیل کو سنو، وہ کہتا ہے ہم نہیں بیٹھیں گے، تو خدا نہیں کہہ سکتا، ہاں جی، یہ ہم استعمال نہیں کر سکتا، وہ اکیلا ہے نا سیموئیل، وہ کہتا ہے ہم نہیں بیٹھیں گے۔ بھی بات کی سمجھ آئی ہے؟ اب جب یسی داؤد کو لے کے آتا ہے، یہ بھی مٹی دا بھریا سی، بھیڑاں بکریاں مگر سی نا، کوئی شیمپو نال نہا کے آیا سی یا سیف گارڈ نال نہا کے آیا سی، جویں دا بھیڑاں بکریاں ہے سی چاردا سی نا، اوویں دا انہوں لے آندا ہے۔ جس طرح سول تگلیا مگلیا مٹی دا بھریا، خدا نے کہا اسے مسا کر دے۔ اب اسی طرح داؤد بھی ہے، داؤد کو لے کے آ رہا ہے تو خدا نے سیموئیل سے کہا یہی ہے، اسے مسا کر دے، اسے میں نے پسند کیا ہے، میری مرضی کا بندہ مینوں مل گیا، میری مرضی کا بندہ مینوں مل گیا، اسے مسا کر دے۔ مختصر یہ تفسیر میں آتا ہے 17 سال کا تھا جب داؤد کو مسا کیا گیا بھیڑاں بکریاں دے وچوں۔ کیویں دا ہوے دا سوٹ جی؟ 2 گھوڑا بوس کی دا یا لے بڑا کیتا ہوے گا انہوں مایا شایا آندا کہ لائی ہوئی جی، کس طرح کے کپڑے ہوندے جی؟ خدا نہ کپڑوں کو دیکھتا ہے، نہ قدوں کو دیکھتا ہے، نہ خوبصورتی کو دیکھتا ہے، خدا دیکھتا ہے میرے لائق کون ہے، اس کو وہ مسا کر دیتا ہے۔ بات کی سمجھ آئی ہے؟ اب کال تو میں نے بھی پڑھی ہے، داؤد دی ٹوٹل عمر جی سی 70 سال سی، 17 سال کا ہی جو مسا ہوا ہے، 13 سال وہ سول سے چھپتا رہتا ہے، اور یہ 13 سال کا عرصہ تھا نا، اسی میں اس نے 200 فلسطین کی کھالیں بھی آئی، اور اسی عرصے میں اس نے جاتی جولیت کو بھی مارا ہے۔ یہ جو 13 سال تھے نا، یہ آنکھ مچولی کے تھے، وہ سول سے چھپتا، ہاں جی، جان بچاتا ہے۔ سول اس کی بہت درپے ہے، اس کو مارنا چاہتا ہے، اور داؤد کیا کرتا ہے؟ چھپ رہا ہے۔ یہ 13 سال اس طرح گزر گیا۔ اب جب 30 سال کا ہوا تو بادشاہ منتخب ہوا، 40 سال اس نے حکومت کی، کتنی عمر ہو گئی؟ 70 سال۔ 50 سال تک اس کی طاقت میں کوئی فرق نہیں آیا، وہ تلواراں نیزے ڈھالیں بناتا تھا، ہاتھ سے بناتا ہے، مشقت کر کے۔ جب وہ ہدیہ دیتا ہے تو کہتا ہے میں نے مشقت کر کے
50 साल की जब उम्र हुई तो उसने औरिया की बीवी से शादी की है। औरिया की बीवी से शादी की है, ये खुदा को पसंद नहीं आया। दूसरा सैमुएल 12वां बाब नातन नबी को भेज दिया। उसने पहेली डाली कि एक अमीर आदमी के पास बहुत सी भेड़ें थी, एक गरीब के पास एक ही भेड़ थी। अमीर आदमी के यहाँ मेहमान आए, उसने गरीब की भेड़ को ज़बह किया और उन्हें खिला दिया। छठी आयत में दाऊद कहता है वो वाजिबुल कत्ल है। नातन ने कहा वो तू है। नातन डरिया नहीं कि मैं बादशाह हूँ, गल आखा वो तू है। अब सुन, 2 सजाएं नातन ने बताई। पहली, तलवार तेरे घर से जुदा नहीं होगी। तूने तो ये काम छुप के किया है, तेरा दुश्मन दिन दिहाड़े तेरी बीवियों के साथ करेगा। ये 2 बहुत बड़ी सजाएं दे दी। खुदा ने तुझे छोड़ दिया है। अगले 20 साल जो थे ना, दिन के वक्त अदालत करता है और रात को जाके बियाबानों में, कब्रिस्तानों में, पहाड़ों में वो जाके ज़बूर गा गा के ना तौबा इस्तग़फ़ार किया है, तौबा की मिसाल पेश की है। और रोज़े रख रख के उसे पेचस और असहाल लग गए हैं। 38 ज़बूर में कहता है कुब्बा हो मैं झुक गया, रोंदा सुबह शाम, पिठ है सरदी रहिंदी, तन विच ना आराम। और फिर भी कहता है चंगी तरह धो के मेरी कर सफाई, मैनू कर तू पाक साफ, बख्श दे सब बुराई। ये तौबा की ऐसी मिसाल पेश की कि वही खुदा नातन से कहता है जाके दाऊद को कह दे मैंने उसे माफ कर दिया और ऐलान कर दिया मेरी मर्जी दा बंदा मैनू मिल गया। मेरी मर्जी दा बंदा मैनू मिल गया है। ओदी मर्जी दा बंदा बनने लई की करना चाहिए है जी? ओदी मर्जी दा बंदा बनने लई मेरी मर्जी दा बंदा मैनू मिल गया है। एक दिन ना दाऊद लेट आता है, रात को सो गया क्योंकि रात को वो जागता रहता है, दिन को वो अदालत में। अब जो साइल थे, दरखास्त गुजार थे, वो सब इंतज़ार कर रहे थे। लेट आया कचहरी में, अदालत में लेट आया। जब दाऊद आया तो सब लोग जो थे वो खड़े होके ताज़ीमियाँ झुक गए, बादशाह जिंदाबाद, बादशाह जिंदाबाद। अब कहता है मैं जिंदाबाद नहीं, मैं बादशाह नहीं हूँ, रब खुदावंद ओ जलाल दा, मैं बादशाह नहीं हूँ, रब खुदावंद बादशाह है। ओ जलाल दा ओ थले झुके सन, आंदा उच्चे करो सिर दरवाजे हो, उच्चे हो सब करो, जां जलाल दा बादशाह आवे सिर तद उच्चे करो। मैं बादशाह नहीं हूँ। कौन बादशाह? वो यस्सु को कहता है, रब खुदावंद वो जलाल दा। ये मसीही तराना है, ये क्या है? मसीही तराना है। रब खुदावंद बादशाह है, वो जलाल दा। अब वो झुके हुए थे, ताज़ीमियाँ झुके हुए थे। उसने कहा अपने सर ऊपर करो, अपने सर। यस्सु बादशाह ने कहाँ से आना है? आसमान से आना है। उस बादशाह ने कहाँ से आना है? आसमान से। उच्चे करो सिर दरवाजे, उच्चे हो सब दरो, जां जलाल दा बादशाह आवे सिर तद उच्चे, ते सिर ते उच्चा वो करेगा जेड़ा सिर तो पंड ला करेगा। जे सिर ते पंड होई ते की करेगा? सिर उच्चा कर सकेगा? हाँ, वो पंड दा मणका तरोड़ेगी। जे सिर तो पंड ना लाएगा तो वो जलाल का बादशाह उसे नजर नहीं आएगा, वो जलाल के बादशाह का इस्तकबाल नहीं कर सकता। गलती समझ आइए कि नहीं आई? हाँ जी, सिर ऊंचा वही करेगा, वही जलाल के बादशाह को देख सकेगा जो सर से पंड का दी गुनामत पंड दाशेगा। अब वो जलाल का बादशाह आने वाला है। अब परेशानी ये है कि क्या मैं इस लायक हूँ? अपने आप को परखें, अपने आप को जाने। 2 ग्रुप होंगे, एक हवा में इस्तकबाल करने वाला और एक छाती पीटने वाला। अब दुल्हन को तैयार किसने करना है? खुदा के खादमों ने। दुल्हन को तैयार किसने करना है? खुदा के खादमों ने। अब वक्त करीब है, टाइम नहीं कि मैं बड़ी तफसील के साथ आपको बताऊं।
اب وہ وقت قریب آ گیا ہے، دلہا آنے والا ہے۔ جب دلہن تیار ہو جاتی ہے تو دلہا خوش ہو جاتا ہے، اگر دلہن تیار نہ ہو تو دلہا، میں اکثر مثال دیتا ہوں، شدرے میں نے نکاح کرنا سی ایک، تو جاننا بڑی کویرے آئی، ہر کام دی مشیناں نکل آئی نے، کپڑے دھونے والی مشین، دودھ رڑکن والی مشین نکل آئی، ہر کام دیا مشیناں آ گئی ہیں، تیار کرنے والی کوئی مشین تیار نہیں ہوئی۔ اے جو بیوٹی پارلر نے یہ ادو چوکھا ٹائم لاندے ہیں۔ وہ نہ آئی جسلے بیوٹی پارلر تو ویخ کے نا ایک بی بی آندی ہے روپ نہیں چڑھیا، انہیں بیسن تے منہ دھو لیا، پھر کار لے کے لاہور تے کسی چنگے وڈے بیوٹی پارلر سے آئی، 11 بجے تیار ہو کے گئی، تے جیڑی ویکھیا کہ ویکھا گل تے ہوئی نا، جیڑی ویکھا گل تے ہوئی نا، پہلے بیوٹی پارلر والوں نے بھی فیس لی تھی، لئی سی کہ نہیں سی، لیکن دلہن کو صحیح تیار نہیں کر سکے۔ دوسرے بیوٹی پارلر والوں نے بھی فیس لی ہے لیکن دلہن کو صحیح تیار کیا ہے۔ ایسے بیوٹی پارلر میں مت جائیں جو فیس بھی لے لیں اور دلہن بھی تیار نہ ہو، ایسے بیوٹی پارلر کی تلاش کریں، چلو فیس تو لے لیکن دلہن کو تو صحیح تیار کریں۔ ہلیلویا، گل سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ جی، خدا کا خادم جو ہوتا ہے وہ دلہن کو تیار کرتا ہے، اس کا سب سے بڑا جو مقصد ہے وہ دلہن کو تیار کرنا ہے۔ اس بیوٹی پارلر میں جائیں جہاں سے دلہن صحیح تیار ہو سکے۔ اب دلہا آنے والا ہے، جب دلہن تیار ہو جاتی ہے تو سب کی پریشانی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر دلہن تیار ہو کے نہ آئے، پادری بھی پریشان، تیار ہو کے آئے گی نکاح کرے گا تو چار نہیں لبن دینا، جی گھر والے بھی پریشان ہوتے ہیں، چھیتی جان چھڈن، جی لے کے جان، وہ جانے والے بھی، اور سب سے پریشان جو ہوتا ہے وہ دلہا ہوتا ہے۔ سب سے بڑا پریشانی جو ہوتی ہے وہ دلہا کو ہوتی ہے۔ دلہن تیار ہو جائے تو دلہا خوش ہو جاتا ہے۔ ہلیلویا، جب یسوع ہمارا دلہا ہے، اسے خوش کرنا ہے تو کیا کرنا ہے؟ تیاری کرنی ہے۔ ہلیلویا، یہ ہے خادم کا کام، تیار کرنا۔ جی آج جب اسے مسح کیا جائے گا تو یہ خداوند کی طرف سے بلاہٹ ہے، جسے بلاہٹ ہوتی ہے اس سے برکت ملتی ہے۔ ہلیلویا، خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ میں جس طرح میں سامنے بتایا، میں نے اسلامیات میں پی ایچ ڈی کی ہے، پاکستان میں میں واحد شخص ہوں جس نے اسلامیات میں پی ایچ ڈی کی ہے۔ گورنمنٹ ہائی اسکول کا ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر ہوں، 18ویں اسکیل سے ریٹائر ہوں۔ بائبل میں بھی میں نے ڈاکٹریٹ کیا ہے، 10 کتابیں لکھی ہیں۔ تو میں یہی بات کہتا ہوں کہ اس پر مجھے فخر نہیں ہے، فخر اس پر ہے کہ میں یسوع کا خادم ہوں اور اس کی گواہی دیتا ہوں۔ یہ خادم کی زندگی کا مقصد ہے۔ میں نے 10 کتابیں لکھی ہیں، یہ 2 کتابیں میرے پاس ہیں، اور یہ کتابیں مجھے قرآن مجید سے کیوں محبت ہے۔ آپ اس کا ٹائٹل دیکھ کے خوش ہو جائیں گے۔ جب یہ مسلمان دیکھتے ہیں مجھے قرآن مجید سے کیوں محبت ہے، وہ سائیاں دی پادری لکھی ہے، اندروں پڑھ دیں تو پھر اکھاں کھول دیا، پھر کوئی مناظرہ ڈے پیدا کرن، ہاں کوئی خوش دی راہ فون کردا ہے، ہاں کوئی کچھ۔ یہ بڑی نادر کتاب ہے، بڑی عالمانہ کتاب ہے، اس کا ہدیہ 300 روپیہ ہے، کوئی لینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ یہ جو دوسری کتاب میرے پاس ہے، یہ کتابیں میرے پاس ہیں، دوستی کس نے نبھائی؟ خدا نے ابراہیم سے کہا کہ میرا دوست ہے، موسیٰ سے کہا میرا دوست ہے، داؤد سے کہا میرا دوست ہے، یسوع سے کہا میرا دوست ہے، اور یسوع نے ہمیں کہا ہے اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو تم میرے دوست ہو گے۔ تو اس کا ہدیہ بھی 300 روپیہ ہے۔ یہ کتابیں میرے پاس ہیں، کوئی لینا چاہے تو لے سکتا ہے۔ ہاں جی، اگلا پروگرام۔